सी पैक BRI का फ्लैगशिप मंसूबा है। ये इलाकाई रवाबित में भी अहम किरदार अदा करेगा। हमारी तरजीह अफगानिस्तान में इस्तेहकाम है। अफगानिस्तान में खराब हालात से सबसे ज्यादा पाकिस्तान मुतासिर होता है। अफगान शोरश से मजीद मुहाजिरीन का पाकिस्तान आने का खदशा है। पाकिस्तान मजीद अफगान मुहाजिरीन बर्दाश्त करने का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। वज़ीर आज़म इमरान खान का ताशकंद में कॉन्फ्रेंस से खिताब। वज़ीर आज़म इमरान खान और उज़्बेक सदर शौकत मिर्ज़ायोफ ने बाहमी मफाद के तमाम शोबों में दो तरफ़ा ताल्लुकात की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख़याल। सियासी, तजारती और माशी, तवानाई, मवासलाती, साइंस और टेक्नोलॉजी, तालीम और सकाफती शोबों में कसी जहती ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम करने पर इत्तफ़ाक़। स्ट्रेटेजिक शराकतदारी के क़याम पर 40 निकाती मुश्तरका एलामिया जारी। पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के दरमियान मुश्तरका मनसूबों के वसी मवाक़े हैं। विफाकी काबीना में अवामी फलाह के मनसूबों पर फौरी फैसले किए जाते हैं। पाकिस्तान में फार्मास्यूटिकल के शोबे में बहुत ज़्यादा सलाहियत है। SMEs को दरपेश मसाइल के हल के लिए मुतादिद इक़दामात किए हैं। ताशकंद में वज़ीर आज़म इमरान खान का पाकिस्तान बिजनेस कम्युनिटी से मुकालमा। वज़ीर आज़म इमरान खान की अफगानिस्तान में अमन के लिए कोशिशें जल्द बराबर होंगी। इलाकाई रवाबित कॉन्फ्रेंस में 60 से ज़ायद ममालिक शिरकत कर रहे हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान और अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी की मुलाकात भी मुतवक्किल है। अहम मामलात ज़ेर बहस आएंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलाआत और नशरियात चौधरी फवाद हुसैन। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी और अफगानिस्तान के लिए अमरीकी नुमाइंदे ज़ल्मे खलीलज़ाद के दरमियान दुशंबे में मुलाकात। अफगानिस्तान की बदलती हुई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। पाकिस्तान खित्ते में रवाबित के फ़रोग़ और इक़्तिसादी तरक्की और इस्तेहकाम के लिए अफगानिस्तान में क़याम अमन को नागज़ीर समझता है। शाह महमूद कुरैशी। सेनेट में कानून साजी, बिजली की पैदावार, तहसील और तकसीम का तरमीमी बिल 2021 सेनेट ने मंजूर कर लिया। बामी कानूनी मुआवनत तरमीमी बिल 2021 और फेडरल मेडिकल टीचिंग इंस्टीट्यूट बिल 2021 अपोजिशन के एहतजाज के बावजूद सेनेट से मंजूर। मुल्क में SOPs पर अमल दरामद में कमी से कोरोना के मरीजों में इजाफा होने लगा। 24 घंटे के दौरान 2327 नए केसेस रिपोर्ट। 31 अफराद जान की बाजी हार गए। 2388 मरीजों की हालत तशवीशनाक। कोरोना वायरस की मजीद खतरनाक इकसाम दुनिया को अपनी लपेट में ले सकती हैं। आलमी इदारा सेहत की वार्निंग। आज़ाद कश्मीर के आम इंतखाबात में गहमा गहमी। 25 जुलाई को तहरीक इंसाफ की कामयाबी का सूरज तुलू होगा। वज़ीर आज़म इमरान खान कश्मीरियों के हकीकी सफ़ीर हैं। सियासी मुखालिफिन शिकस्त के खौफ से धांधली का शोर मचा रहे हैं। वफाकी वज़रा मुराद सईद और अली अमीन गंडापुर का चिनारी में अवामी इज्तिमा से खिताब। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू कश्मीर में भारतीय फौज की रियासती दहशत गर्दी जारी। ताज़ा कार्रवाई में श्रीनगर में 2 कश्मीरी नौजवान शहीद। फौजियों ने श्रीनगर के इलाके दिनमार ईदगाह में एक मकान को कीमियाई मवाद के जरिए तबाह कर दिया। मकान में मौजूद इरफान और बिलाल अहमद नामी 2 नौजवान शहीद हो गए। अफगानिस्तान में जंगबंदी और बैनुल अफ़गान मज़ाकरात की बहाली के लिए अहम अफगान सियासी रहनुमा आज दोहा में तालिबान क़यादत से मुलाकात करेंगे। सियासी रहनुमाओं के वफ़द की क़यादत अब्दुल्ला अब्दुल्ला, तालिबान वफ़द की क़यादत मुल्ला अब्दुल गनी बिरादर करेंगे। अफगानिस्तान की 20 सूबों में तालिबान की पेशकदमी। तालिबान के 60,000 कैदियों की रिहाई के बदले 3 माह की फायरबंदी की पेशकश। वनडे सीरीज में नाकामी के बाद अब T20 क्रिकेट में कौमी टीम का कड़ा इम्तिहान। पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान 3 T20 मैचेस की सीरीज का पहला मैच आज नोटिंगम में खेला जाएगा। मैच देखिए रात 10:30 बजे से PTV स्पोर्ट्स पर बराह रास्त। दफाई चैंपियन सिल्वेनिया के तातेज पोगाचर की टूर डी फ्रांस साइकिल रेस में लगातार दूसरी स्टेज फतह। 18वां मरहला भी अपने नाम कर लिया। पोगाचर ने 129.7 किलोमीटर का मुकर्ररा फासला 3 घंटे 33 मिनट और 45 सेकंड्स में तय किया।
रेस के मजमूई लीडर पोगाचर की रवा सीजन में ये तीसरी कामयाबी है। और जर्मनी में हैम्बर्ग यूरोपियन ओपन टेनिस टूर्नामेंट, स्पेन के पाब्लो कैरेनो बस्टा क्वार्टर फाइनल में पहुंच गए। राउंड ऑफ 16 में कैरेनो बस्टा ने हमवतन कार्लोस को स्ट्रेट सेट में 7-6 और 6-3 से शिकस्त दी। क्वार्टर फाइनल में कैरेनो बस्टा का मुकाबला सर्बिया के दुसालान लाजोविच से होगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ अली जन्नत। मैं हूं सदफ अली खान और खेल की खबरें लिए मैं हूंगा आपके साथ समी इकबाल। नाज़रीन, खबरों की तफसील शामिल करेंगे लेकिन एक ब्रेक के बाद। बेटा, बकरीद आ रही है, कुर्बानी के हिस्से के पैसे जल्द भेज देना। अब्बा, इस साल हिस्सा नहीं, बकरा लेंगे फौरन। क्या कहा बेटा? पूरा बकरा? एमसीबी बर्क रफ्तार के साथ अपनों की हर जरूरत पूरी करें फौरन। एमसीबी बर्क रफ्तार, फौरन से फौरी। MCB Bank for Life। वज़ीर आज़म इमरान खान ने यह वाज़े किया है कि अफ़गानिस्तान में अदम इस्तेहकाम और ख़ित्ते में तस्फ़िया तलब उमूर इलाक़ाई अमन सलामती, तरक्की और खुशहाली के रास्ते में बड़ी रुकावट है। उज़्बेकिस्तान के दारुल हुकूमत ताशकंद में वस्त और जनूबी एशिया कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि अफ़गानिस्तान में अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान से ज़्यादा मुखलिसाना कोशिशें किसी ने नहीं की। Regional peace and stability is of paramount importance for optimal results. I foresee two key challenges in this context. First is the situation in Afghanistan. Second, outstanding disputes keeping the region fragmented and least integrated for decades. Peace in Afghanistan remains the most critical factor in translating this connectivity vision into reality. Our foremost priority is stability in Afghanistan. Pakistan will continue to support all initiatives for peace and reconciliation, as well as reconstruction and economic development of Afghanistan. We encourage all neighbors of Afghanistan and regional and international stakeholders to work together for facilitating a negotiated political settlement. The country that is going to be most affected by turmoil in Afghanistan is Pakistan. Pakistan suffered 70,000 casualties in the last 15 years. The last thing Pakistan wants is more conflict. Our economy is finally recovering from one of the most difficult phases which we've been through. And I repeat, the last thing we want is turbulence in Afghanistan. I can assure you that no country has tried harder to get Taliban on the dialogue table and to have a peaceful settlement there. To blame Pakistan for what is going on in Afghanistan, I feel, is extremely unfair. Why would I come to Kabul if I was not interested in peace? The whole idea was that you should have looked upon Pakistan as a partner in peace. And I feel really disappointed that we have been blamed for what is going on in Afghanistan. What is happening in Afghanistan is over 2 decades of conflict, deep divisions, and unfortunately, the United States seeking a military solution when there was not one. When there were 150,000 troops, NATO troops in Afghanistan, the greatest military machine, that was the time to ask the Taliban to come on the table. Why were the Taliban going to compromise when the exit date was given? And there were only a few thousand American troops left. Why would they listen to us when they are sensing victory? So I assure you again, we had a long conversation I had with President Shaukat last night, how all the neighbors can help Tajikistan, Pakistan, Uzbekistan, how we can all get together and somehow help the peace process and a political settlement. Because it is in all of our interests. All the neighbors are interested that there should be a peace settlement.
If any country is trying its best out of all the other countries in the world, it's Pakistan today. वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि पाकिस्तान और ताशकंद के दरमियान तिजारत और सरमायाकारी के वसी मौक़े मौजूद हैं जिनसे भरपूर फ़ायदा उठाया जा सकता है। पाकिस्तान और ताशकंद की कारोबारी बरादरी मुश्तरका मनसूबे शुरू करे ताकि दो तरफ़ा इक़्तिसादी ताउन को फ़रोग़ दिया जा सके। ताशकंद में पाकिस्तानी बिजनेस कम्यूनिटी से गुफ्तगू में वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि आम आदमी की फ़लाह और खुशहाली हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। वफाकी काबीना में अवामी फ़लाह के मनसूबों पर फ़ौरी फ़ैसले किए जाते हैं। इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं होती और ख़ास तौर पे एक्सपोर्ट्स नहीं होती तो मुल्क में वेल्थ क्रिएशन नहीं होती, मुल्क अमीर नहीं हो सकता। और ये एग्जैक्टली उनके जो प्रेसिडेंट हैं ये भी पहली दफ़ा ये 5 साल हुए हैं इनको, तो ये बिल्कुल वही सोच रहा है हमारी तरह। और मेरे ख्याल में हमारी बिजनेस कम्युनिटीज़ का बड़ा ज़बरदस्त इंटरेक्शन होगा क्योंकि दोनों मुल्कों की जो गवर्नमेंट्स हैं वो बैक कर रही होंगी बिजनेसेस को। उनको ऑफर किया है सितंबर में पाकिस्तान आना, वो अपना पूरा डेलीगेशन लेके आएंगे और मेरे ख्याल में इससे बड़ा डेलीगेशन फिर हमें तैयारी करके यहाँ भी लाना चाहिए क्योंकि आपको असल चीज़ ये है कि जब गवर्नमेंट से सपोर्ट मिलती है और जब वो गवर्नमेंट आपके लिए आसानियाँ पैदा करती है और ये जो जॉइंट जेवीज़ जो हैं, जॉइंट वेंचर्स, इसके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। तो वो दोनों को हमें बेनिफिट करेगी। इनकी कई चीज़ें हैं जो जिधर हम कमज़ोर हैं और ये कई ऐसी जगह हैं जिधर ये हमारे से सीखना चाहते हैं। तो मैं सिर्फ ये कहूँगा कि ये बड़ा ज़बरदस्त हमारी ट्रिप रही है अब तक, हमारी बिजनेस कम्युनिटी के लिए बड़ी ज़बरदस्त ये अच्छी ग्राउंड है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि कारोबार के लिए साजगार माहौल की फराहमी को यकीनी बनाया जा रहा है। ब्यूरोक्रेसी और ताजरों के हवाले से नैब कानून में तब्दीली करने जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि हुकूमत फार्मास्यूटिकल समेत तमाम शोबों की तरक्की की राह में हायल रुकावटों को दूर कर रही है। छोटे और दरमियाने दर्जे की सनतों के फ़रोग़ के लिए मुतादिद इक़दाम किए गए हैं। पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान ने स्ट्रेटेजिक शराकतदारी, तिजारत, सरमायाकारी और दिफा समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन के समझौतों पर दस्तखत किए हैं। दोनों मुल्कों की क़यादत ने दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम बनाने के ठोस अज़्म का इयादा किया है। तफसील जानते हैं हारून इलाही तूर से। उज़्बेकिस्तान के दारुल हुकूमत ताशकंद में वज़ीर आज़म इमरान खान का पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। सदारती महल आमद पर दोनों मुल्कों के दरमियान वफूद की सतह पर बातचीत हुई। पाकिस्तान के वफ्द की क़यादत वज़ीर आज़म इमरान खान ने की। उज़्बेकिस्तान का वफ्द सदर शौकत मिर्ज़ियोयफ की क़यादत में शरीक हुआ। बातचीत में दोनों मुल्कों के दरमियान इक़्तिसादी ताउन के फ़रोग़, इलाकाई राब्तों को मुस्तहकम बनाने, तिजारत, मईशत और सरमायाकारी समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन पर तबादला ख्याल हुआ। दोनों रहनुमाओं ने इलाकाई सूरत हाल, खित्ते में तरक्की और खुशहाली के इम्कानात, दो तरफ़ा ताउन के फ़रोग़ समेत बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया। पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन के मुआहिदों और मुफाहमत की यादाश्तों पर दस्तखत की तकरीब ताशकंद के सदारती महल में हुई, जिसमें वज़ीर आज़म इमरान खान और उज़्बेकिस्तान के सदर शौकत मिर्ज़ियोयफ भी शरीक हुए। दोनों मुल्कों के दरमियान सरहद पर इशिया की नकल हरकत से मुतालिक मालूमात के तबादले के हवाले से प्रोटोकॉल पर दस्तखत हुए। दोनों मुल्कों के ईवान हाय सनअत व तजारत के दरमियान उज़्बेकिस्तान पाकिस्तान बिजनेस कौंसिल के क़याम और ताउन के हवाले से प्रोटोकॉल और समझौते पर भी दस्तखत किए गए। दोनों मुल्कों ने ट्रांजिट ट्रेड मुआहिदे पर भी दस्तखत किए, जिससे दो तरफा तजारत और इक़्तिसादी ताउन को फ़रोग़ मिलेगा। पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के दरमियान फौजी तालीम के शोबे में ताउन के हवाले से प्रोटोकॉल पर दस्तखत हुए। पाकिस्तान की फॉरेन सर्विस एकेडमी और उज़्बेकिस्तान की वर्ल्ड इकोनॉमी एंड डिप्लोमेसी यूनिवर्सिटी के दरमियान ताउन के लिए मुफाहमत की यादाश्त पर भी दस्तखत किए गए। पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के दरमियान सियाहत के फ़रोग़ के लिए मुफाहमत की यादाश्त पर दस्तखत हुए। दोनों मुल्कों ने ताजरों और सियाहों के वफूद के लिए वीज़े के अमल को आसान बनाने के हवाले से मुआहिदे पर दस्तखत किए। इससे पहले वज़ीर आज़म इमरान खान ताशकंद के सदारती महल पहुंचे तो उज़्बेकिस्तान के सदर शौकत मिर्ज़ियोयफ ने उनका मरकजी दरवाजे पर पुरतपाक इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म इमरान खान के एजाज़ में होने वाली पुरवकार इस्तकबालिया तकरीब में दोनों मुल्कों के कौमी तराने बजाए। उज़्बेकिस्तान की फौज के चाको चौबंद दस्ते ने वज़ीर आज़म इमरान खान को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया और सलामी दी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने उज़्बेक सदर के हमरा गार्ड ऑफ ऑनर का मुआयना किया।
उज़्बेक सदर ने काबीना अरकान और दीगर हुकाम का वज़ीर आज़म इमरान खान से तारफ़ कराया। वज़ीर आज़म ने अपने वफ्द के अरकान का उज़्बेक सदर शौकत मिर्ज़ियोव से तारफ़ कराया। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी, वज़ीर इत्तलात व नशरियात चौधरी फवाद हुसैन, शेख रशीद अहमद, वज़ीर बहरी उमूर अली ज़ैदी, मशीर तजारत अब्दुर्रज़ाक दाऊद और मशीर कौमी सलामती मोई यूसुफ वज़ीर आज़म इमरान खान के हमरा हैं। हारून इलाही तूर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। यहाँ आपको लिए चलेंगे NCOC, जहाँ वफाकी वज़ीर असद उमर मीडिया से बात कर रहे हैं। उसकी औसत 60 से ऊपर चली गई है और ऐसे दिन भी हैं जहाँ 100 से ज़्यादा एक निस्बतन छोटी आबादी के साथ 100 से ज़्यादा जो है हलाकतें अफ़गानिस्तान के अंदर हुई हैं। तो ये भारतीय जो वेरिएंट है ये बड़ी तेज़ी से फैलता है और आगे आपको फैसल सुल्तान बताएंगे कि ये इससे किस किस्म की पाकिस्तान के अंदर हमें अभी असरात नज़र आने शुरू हो गए हैं। लेकिन इससे निकलने का हल क्या है? सबसे फौरी तौर पर तो इसका हल एक ही है, हिफाजती तदाबीर को अपनाएं। SOPs जो हैं, जो हुकूमत की तरफ से जारी की जा रही हैं, NCOC की तरफ से जारी की जा रही हैं, उन पर ज़्यादा से ज़्यादा अमल दरामद करें। और ख़ास तौर पे ये जो आगे ईद की छुट्टियां आ रही हैं, इसके अंदर एहतियात करने की बेतहाशा ज़रूरत है। और ख़ुसूसी तौर पर वो लोग जिन्होंने वैक्सीन नहीं लगवाई हुई और वो चाह रहे हैं कि कहीं तफरीह मुकामात में जाएँ शुमाल में, तो ऐसा ना हो कि आपकी तफरीह जो है वो लोगों की सेहत की ख़राबी और खुदा न खास्ता मौत का सबब बन जाए। इसलिए अगर आपके पास अगर आप वैक्सीनेशन नहीं हुई भी आपकी, तो बराए मेहरबानी इस ईद की छुट्टियों के अंदर आप ये तफरीह मुकामात की तरफ मत जाएं। और अगर आप जाएंगे तो हिदायत हैं सारे अमले को कि फिर आपको रोका जाएगा, आप वैसे ही एक जहमत से गुजरेंगे। अब इसका निकलने का तरीका सारी दुनिया ने जिसको अपनाया है और अपनाने की कोशिश की जा रही है और चंद ममालिक उसके अंदर कामयाब भी हुए हैं, वो है वैक्सीनेशन। वैक्सीनेशन के अंदर पाकिस्तान में अभी तक 2 करोड़ 21 लाख वैक्सीन लगाई जा चुकी हैं, जिसमें जो 1 करोड़ 77 लाख लोगों को वैक्सीन लगाई गई है, जिसमें से 62 लाख को दोनों डोजेस की लग चुकी हैं, यानी वो पूरी तरीके से वैक्सीनेट हो चुके हैं। अच्छी बात यह है कि पिछले 4 दिनों से मुतवातर हमारे एक दिन में वैक्सीनेशन की तादाद जो है वो 5 लाख से ज़्यादा है, और जो कि अभी तक की सबसे ज़्यादा सतह है। लेकिन ये भी काफ़ी नहीं है। हमने जो अपने लिए वैक्सीन का बंदोबस्त किया हुआ है, हमारे पास इससे कहीं ज़्यादा रोज़ाना वैक्सीन लगाने के लिए अवेलेबिलिटी हमने उसकी दस्तयाबी कर ली है। और आपको मैं पुरज़ोर अपील करना चाहूँगा कि आप जो है ये वैक्सीन ज़रूर लगवाएं। अच्छा, उमूमी तौर पे तो हम आपको बताते हैं कि वैक्सीन लगवाना जो है, दुनिया में सारे डॉक्टर्स ये कह रहे हैं, सबकी राय ये है कि वैक्सीन लगाई जाए। लेकिन हमने तज्जिया किया कि पाकिस्तान में भी तो अब जैसे मैंने बताया कि 2 करोड़ से ज़्यादा वैक्सीन लगाई जा चुकी है और 1 करोड़ 77 लाख लोगों को ये वैक्सीन लग चुकी है। तो हमने ये तज्जिया किया कि जिन लोगों को पाकिस्तान में वैक्सीन लगी है और जिनको नहीं लगी, तो उनको ये कोरोना होने के उनके जो ख़तरा है उसमें क्या कोई फ़र्क नज़र आ रहा है हमें या नहीं नज़र आ रहा। तो अगली स्क्रीन पे अगर आप वो स्लाइड लगाएं, वैक्सीन वाली स्लाइड लगा दें, ये वाली स्लाइड। अब आप इसको ज़रा सा गौर से देखें और मेरी बात को अगर आप गौर से सुने। इस वक्त पाकिस्तान में 18 साल या उससे ज़्यादा उम्र के लोग जो हैं वो कोई 12.5 करोड़ लोग इस वक्त मौजूद हैं। 3 फरवरी से जब से ये वैक्सीन लगनी शुरू हुई अभी तक जो है वो 4,09,000 केसेस हमारे पास आए हैं। और ये 4,09,000 केसेस जो हैं वो 0.3% बनता है इस आबादी का जो 18 साल या उससे ज़्यादा है। जिन लोगों ने 1 डोज वैक्सीन की लगाई हुई थी इसी अरसे के अंदर, उनमें 9,917 केस हमारे सामने आए और ये सिर्फ 0.08% बनता है। और आप ज़रा सा आप अगर सामने से ये कैमरा के पीछे जो आप पीछे ज़रा हो जाएं, हाँ, हमने और ये जो केसेस हैं जहाँ पे जिन लोगों ने मुकम्मल तौर पे वैक्सीनेशन करवाई हुई थी, ये 1 जुलाई तक का डेटा है, तो उस वक्त तक 43 लाख लोग थे जिनकी कोई हुई हुई थी। और वो तकरीबन 5,500 केसेस हमारे बनते हैं जिनकी ये वैक्सीनेशन हुई हुई थी, और ये 0.04% बनता है। अब फ़र्क इसका ज़रा मैं आपको बताऊँ कि क्या है।
اگر آپ نے ویکسین نہیں لگائی ہوئی تھی تو یہ 3 فروری سے 1 جولائی تک کا جو عرصہ تھا، اس کے اندر پاکستان کی میں بات کر رہا ہوں، اس عرصے کے اندر ہر 333 پاکستانیوں میں سے، یہ 18 سال سے زیادہ عمر رکھنے والے پاکستانیوں میں، ہر 333 پاکستانی میں سے ایک کو کورونا ہوا۔ لیکن اگر آپ نے ایک بھی ویکسین کی ڈوز لگوائی ہوئی تھی تو 1250 لوگوں میں سے صرف ایک کو کورونا لگائی، 333 میں سے ایک کو جنہوں نے ویکسین نہیں لگائی ہوئی تھی، اور 1250 میں سے ایک کو جس نے ایک ڈوز ویکسین کی لگائی ہوئی تھی، اور 2500 میں سے ایک کو جنہوں نے دونوں ڈوز لگائی ہوئی تھی۔ یعنی اس کو ایک اور طریقے سے دیکھا جائے تو جو پوری طریقے سے ویکسین لگوا چکے ہیں، یعنی دونوں ڈوز لگوا چکے ہیں، یا ان کو وہ ویکسین لگی ہے جس کی ہے ہی صرف ایک ڈوز، ہوتی صرف ایک ڈوز ہے، جو کینسائنو ہے یا پاک ویک ہے، تو ان کے مقابلے میں وہ لوگ جو ہیں جنہوں نے ویکسین نہیں لگائی ہوئی، ان کو 7 گنا زیادہ خطرہ ہے ویکسین کرانے کا۔ یہ 5، 10، 7، 8% کا فرق نہیں ہے، 7 گنا سے زیادہ، بلکہ 7.5 گنا کا فرق ہے جنہوں نے ویکسین دونوں ڈوز لگوا لی ہیں بنسبت ان کے کہ جنہوں نے ڈوز نہیں لگائی ہوئی۔ اگر آپ جن کو ایک بھی ڈوز لگ گئی ہے، یہ بھی بڑا اس سے واضح نظر آ رہا ہے کہ اس سے بھی آپ کو پروٹیکشن شروع ہو جاتی ہے، حفاظت شروع ہو جاتی ہے، اور جنہوں نے ایک ڈوز لگائی بھی ہے بنسبت ان کے کہ جنہوں نے ابھی تک ویکسین نہیں لگائی ہوئی، ان میں بھی کوئی 4 گنا کا فرق ہے۔ یعنی اگر آپ نے ویکسین نہیں لگائی ہوئی تو آپ کو 4 گنا زیادہ خطرہ ہے بنسبت اس شخص کو کہ جس کو صرف ایک ڈوز بھی لگی ہوئی ہے۔ تو یہ جو ہمارے سامنے اعداد و شمار آ رہے ہیں، اس سے بہت واضح طور پہ نظر آ رہا ہے کہ یہ صرف ہیلتھ کے ایکسپرٹ، یہ ڈاکٹر، سائنسدان صرف یہ ایک فلسفے کی بات نہیں بتا رہے ہیں، ایک تجزیے کی بات نہیں بتا رہے ہیں، یا یہ صرف کوئی امریکہ یا ولایت اور یورپ کی ہمارے جو ہے اس کی بنیاد پہ ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں۔ پاکستان میں ہمارے پاکستانیوں کے اوپر جو پاکستان میں ویکسین لگ رہی ہے اس کے نتائج ہم آپ کو دکھا رہے ہیں۔ اس سے ایک اگلا مرحلہ ہے تجزیے کا، وہ بھی ہم کریں گے، اس کے لیے ذرا سا زیادہ ٹائم لگے گا، کہ جن کو ہو بھی رہی ہے، جن کو کورونا ہو بھی جاتا ہے ویکسینیشن کے بعد، زیادہ تر کیس ہمیں جو نظر آ رہے ہیں وہ ایسے ہی ہیں کہ پھر کوئی بہت زیادہ سیریس بیماری نہیں ہوتی ہے۔ تو ایک تو 7 گنا کا فرق ہو گیا کہ آپ کو کورونا لگنے کے چانسز کم ہو گئے، اور اس کے بعد خدا نخواستہ اگر ہو بھی گیا تو اس سے جو خطرہ ہے وہ خطرہ بھی آپ کے لیے بہت کم ہے۔ تو اس لیے یہ تمام چیزیں سامنے دیکھتے ہوئے میں پھر آپ سے اپیل کروں گا، پہلے جیسے میں نے بتایا کہ یہ بھارتی ویرینٹ جو دنیا میں پھیل رہا ہے، میں نے آپ کو دکھایا کہ پورے خطے کے اندر اس نے کتنی بڑی تباہی پھیلائی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ہم آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ اچھی خبر یہ ہے کہ اگر آپ ویکسین لگا لیں تو یہ خطرہ آپ کے لیے بہت کم ہو سکتا ہے، اور جو انفرادی طور پر آپ کے لیے خطرہ کم ہوگا وہ آپ کے گھر والوں کے لیے، آپ کے پیاروں کے لیے، معاشرے کے لیے، پاکستان کے لیے بھی بہتری اس سے آئے گی۔ اور پاکستان نے الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ابھی تک جس طریقے سے اس سے بچ کر نکلا ہے، دنیا نے پاکستان کی تعریف کی ہے، ہماری معیشت کے اندر اس کے بہتر نتائج نظر آئے ہیں، ہمارے ہسپتالوں کا نظام مفلوج نہیں ہوا ہے۔ اس کو برقرار رکھنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ یہ دونوں کام آپ نے کرنے ہیں، حفاظتی تدابیر پر بھی عمل کرنا ہے اور ساتھ کے ساتھ ویکسینیشن کروانی ہے، اور جب ایک بڑی تعداد میں پاکستانیوں کی ویکسینیشن ہو جائیں گی تو اس کے بعد پھر یہ معاشرہ مکمل طور پر آزاد ہو کے پھر کام بھی کر سکے گا۔ بھارتی جو ویریئنٹ ہے اور اس کی وجہ سے یہ جو چوتھی لہر شروع ہو رہی ہے، اس سے پاکستان کے اندر، میں نے آپ کو خطے کا بتایا، پاکستان پہ کیا اثرات مرتب ہونے شروع ہو گئے ہیں، ابھی بالکل اوائل کے دن ہیں لیکن کیا اثرات مرتب ہو رہے ہیں، میں فیصل سلطان سے درخواست کروں گا کہ وہ آپ کو ذرا تفصیل بتائیں۔ السلام علیکم جی، جیسے اسد صاحب نے آپ کو بتایا، اثرات کے بارے میں کچھ اعداد و شمار آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ ایک تو یہ کہ روزانہ تقریباً 2500 کے قریب نئے کیسز سامنے آ رہے ہیں گزشتہ 2-3 دن سے، اور اس کے علاوہ جو پازیٹیوٹی کی شرح ہے جو ہم ہمیشہ دیکھتے ہیں، جس سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ بیماری کا پھیلاؤ کس حد تک جا رہا ہے، وہ بھی تقریباً 5 سے 6% قومی ایوریج، نیشنل ایوریج ہو چکی ہے اوسطاً۔ اور اگر کچھ شہروں کے بارے میں آپ کو بتاؤں، مظفر آباد میں 21%، گلگت میں 22% اور کراچی میں 20% یہ پہنچ چکی ہے۔ اور نہ صرف کہ یہ شرح بڑھی ہے اور ان کی تعداد بڑھی ہے، جو اصل زیادہ پریشانی کی بات ہوتی ہے ہمیشہ وہ یہ ہوتی ہے کہ اس کا ہمارے صحت کے نظام پہ کیا دباؤ پڑ رہا ہے۔ اور اگر میں آپ کو بتاؤں جو کرٹیکل کیئر میں اس وقت داخل موجود ہیں ان کی تعداد تقریباً 2400 ہو چکی ہے، اور نہ صرف کہ یہ شرح بڑھی ہے ہمیشہ وہ یہ ہوتی ہے کہ اس کا ہمارے صحت کے نظام پہ کیا دباؤ پڑ رہا ہے۔ اور اگر میں آپ کو بتاؤں جو کرٹیکل کیئر میں اس وقت داخل موجود ہیں ان کی تعداد تقریباً 2400 ہو چکی ہے،
ایک اور چیز ذہن میں رکھیے کہ جب دوسری لہر شروع ہوئی تو جو اس کا بیس لائن تھا، جس مقام سے وہ اوپر اٹھی، اس وقت تقریباً 500 لوگ کرٹیکل کیئر میں تھے. جب اگلی لہر آئی تو تقریباً 1500 لوگ کرٹیکل کیئر میں تھے. یعنی جس مقام سے آپ شروع کر رہے تھے، جس بیس لائن سے شروع کر رہے تھے، وہ بھی ہائر تھی. اس دفعہ جس مقام سے ہم نے شروع کیا، جس بیس لائن سے شروع کیا، وہ 1900 تھی. سو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جدھر سے آپ شروع کر رہے ہیں، آپ کے ہیلتھ کیئر سسٹم میں دباؤ آلریڈی کچھ ہے، اور اوپر سے پھر یہ جو انڈین ویریئنٹ ہے، اس کا جو پھیلاؤ ہے، اس کی سپیڈ زیادہ تصور کی جاتی ہے، اور وہ ہمیں نظر بھی آ رہا ہے اپنے اعداد و شمار کے ذریعے. کہنے کا یہ مقصد ہے کہ جس تیزی سے اس میں اضافہ ہو سکتا ہے اور ہو رہا ہے، اور ہم اپنے ارد گرد کے ممالک کے اعداد و شمار آپ دیکھ چکے ہیں. چنانچہ آپ سے بڑی واضح اور سادی سی گزارشات ہیں. خدا را ماسک پہنیے، ہجوم میں نہ جائیے، اگر کوئی مجبوری ہی ہے تو ماسک پہن کے جائیے، اور ویکسین کے جو اچھے اور واضح اثرات ہیں ہمارے پاکستان کی ویکسینز کے پاکستان کے اندر استعمال کے ذریعے پاکستان کا ڈیٹا دیکھتے ہوئے وہ آپ کے سامنے اسد عمر صاحب رکھ چکے ہیں. 7 گنا سے زیادہ بہتری کا اس میں یا پروٹیکشن ہے، یعنی 1/7 رسک ہے اگر آپ ویکسین لگوائیں. تو خدا را ویکسین لگوائیے. وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی اسد عمر اور معاون خصوصی ڈاکٹر فیصل سلطان NCOC میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ کرونا کی بھارتی قسم بہت تیزی سے پھیل رہی ہے، عوام ویکسینیشن کروائیں اور حفاظتی اقدامات پر عمل کریں. ناظرین، یہ تھی PTV تازہ ترین. آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ پاکستان اور ازبکستان دونوں غربت کے خاتمے کے یکساں سفر پر گامزن ہیں. تاشقند میں ازبک صدر شوکت مرزیوف کے ہمراہ نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پاکستان نے اپنی توجہ جیو اسٹریٹجک سے تبدیل کر کے جیو اکنامک کی طرف موڑ دی ہے تاکہ معاشی سرگرمیوں سے غربت کا خاتمہ کیا جا سکے. اسی بارے میں تفصیل جانیں گے ریاض برقی سے. وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ یہ ان کا ازبکستان کا پہلا دورہ ہے، تاہم یہ آخری ہرگز نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ ازبک صدر کے ساتھ ہر شعبے میں تعاون بڑھانے پر تفصیلی بات ہوئی. وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ دونوں ملک معاشی تعاون کے حوالے سے یکساں موقف رکھتے ہیں. Both of us on the same path. Mr. President, you're talking about new Uzbekistan, Naya Uzbekistan, and we are talking about Naya Pakistan. The journey is the same. Number one, we want to lift our people out of poverty. We want a bottoms-up approach rather than a trickle-down approach, which has been traditional. So we are on that journey where we are trying to pull people out of poverty. We have now changed emphasis from geostrategic to geoeconomics. Our whole idea is that we have to create wealth. If we create wealth, then we can spend it on our lower strata of the society and lift them up. So this is extremely important for us that we now have strong trading relationship with Uzbekistan, which is the biggest country in Central Asia. وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ وہ تاجروں کا ایک بڑا وفد اپنے ہمراہ ازبکستان لائے ہیں تاکہ دونوں ملکوں کے درمیان تجارتی حجم میں اضافہ کیا جا سکے. We have brought 130 of our top business houses. And when I was leaving this morning on my mobile phone, I had messages from other business houses who also wanted to come today. So this is the beginning of, inshallah, a very powerful relationship between the two countries. Uzbekistan will have access through Pakistan. First of all, Pakistan with 220 million people is a huge market. And then onwards from our ports to Middle East and to Africa. One day, inshallah, if our relationship improves with India, you will also have access to India. And Pakistan then has access to Uzbekistan, Central Asia, and beyond. ازبکستان کے صدر شوکت مرزیوف نے کہا کہ پاکستان جنوبی ایشیا کا اہم ملک ہے اور وہ پاکستان کے ساتھ سیاسی، اقتصادی اور تجارتی روابط کو فروغ دے رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ وہ پاکستان کے ساتھ مستقبل میں سفارتی روڈ میپ قائم کریں گے. This very visit will open the new page, the history of political and economic relations between Uzbekistan and Pakistan. We are very much enjoying the multifaceted cooperation between Uzbekistan and Pakistan, which is
very rapidly growing for the last several years. Today, throughout our bilateral talks and extended meeting between the delegations, we have been discussing a number of large-scale projects, as well as we have made very clear understanding of various approaches for their implementation. उज़्बेकिस्तान के सदर शौकत मिर्ज़ायोव ने कहा कि वो वज़ीर आज़म इमरान खान और उनके वफ्द का पुरजोश खैर मकदम करते हैं। रियाज बरकी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। नाज़रीन, उज़्बेकिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान स्ट्रेटेजिक शराकतदारी के क़याम पर 40 निकाती मुश्तरका इलामिया जारी किया गया है। इलामिया के मुताबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने उज़्बेकिस्तान के सरकारी दौरे के दौरान उज़्बेक सदर शौकत मिर्ज़ायोव के साथ बाहमी मफाद के तमाम शोबों में दो तरफ़ा ताल्लुक़ात की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया और सियासी, तिजारती और मुआशी तवानाई, मवासिलात, साइंस और टेक्नोलॉजी, तालीम और सकाफती शोबों में अपनी कसरुलजहती ताल्लुक़ात को मज़ीद मुस्तहकम करने पर इत्तफ़ाक़ किया। दोनों रहनुमाओं ने बैनुल-अक़वामी और इलाकाई अहमियत के अमूर पर भी तबादला ख्याल किया, जिसमें कोविड-19 से मुतालिक सूरत हाल भी शामिल है और इस सिलसिले में मज़ीद ताउन को फ़रोग़ देने पर इत्तफ़ाक़ किया गया। दोनों रहनुमाओं ने बरादराना ताल्लुक़ात को मज़बूत बनाने के अज़्म का इआदा करते हुए दोनों ममालिक के बाहमी मफाद के लिए स्ट्रेटेजिक शराकतदारी के क़याम का ऐलान किया। दोनों रहनुमाओं ने बैनुल-अक़वामी तंजीमों के फ्रेमवर्क के अंदर दो तरफ़ा ताउन की सतह पर इत्मीनान का इजहार किया और बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर अक़वाम मुत्तहिदा, SCO, OIC, ECO और दिगर बैनुल-अक़वामी और इलाकाई फ़ोरम पर एक दूसरे की हिमायत जारी रखने के अज़्म की तस्दीक की। फ़रीक़ैन ने दहशतगर्दी और मनशियात की स्मगलिंग के ख़िलाफ़ जंग में दोनों मुल्कों के माबैन कानून नाफिज करने वाले इदारों के ताउन के हवाले से भी इत्तफ़ाक़ किया। फ़रीक़ैन ने दो तरफ़ा तिजारत को वुसअत देने के लिए एक अहम आले के तौर पर ट्रांजिट ट्रेड से मुताल्लिक़ मुआहिदे पर दस्तखत का खैर मकदम किया है। दोनों रहनुमाओं ने एशिया को बहरे अरब से अफगानिस्तान और पाकिस्तानी बंदरगाहों कराची, गवादर और बिन कासिम के रास्ते तमस, मज़ार शरीफ, काबुल, पेशावर रेलवे मंसूबे के लिए अपनी हिमायत का इआदा किया। पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के माबैन बराह रास्त बाकायदा परवाज़ें दोबारा शुरू करने का खैर मकदम किया गया। दोनों रहनुमाओं ने इस्लाम की रोशन ख्याली के फ़रोग़ के लिए OIC के मुश्तरका इक़दामात और इज्तिमाई काविशों की हिमायत और इस्लामोफोबिया से निपटने के लिए 15 मार्च को बैनुल-अक़वामी दिन करार देने का खैर मकदम किया। फ़रीक़ैन ने मुतादिद अहम मुफ़ाहमतनामों और मुआहिदों पर दस्तखत का खैर मकदम किया, जो मुतनव्वो शोबों में दोनों ममालिक के माबैन जामे ताउन को मज़ीद तक़वियत बख्शने में मुआविन साबित होंगे। दोनों रहनुमाओं ने इस यकीन का इजहार किया कि इस दौरे के दौरान तय पाने वाले मुआहिदों में दो तरफ़ा स्ट्रेटेजिक शराकतदारी को मज़ीद गहरा करने और कसीरुलजहती फ्रेमवर्क के अंदर बाहमी ताउन को फ़रोग़ देने में मदद मिलेगी। उन्होंने मुस्तक़बिल में आला सतह पर सियासी बातचीत जारी रखने पर इत्तफ़ाक़ किया। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी और अफ़गानिस्तान के लिए ख़ुसूसी नुमाइंदे ज़ल्म खलील साद के दरमियान दोशंबे में गैर रस्मी मुलाकात हुई। मुलाकात में अफगानिस्तान की बदलती हुई सूरत हाल पर तबादला ख्याल हुआ। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि पाकिस्तान खित्ते में रवाबित के फ़रोग़ और इक़्तिसादी तरक्की और इस्तेहकाम के लिए अफगानिस्तान में क़याम अमन को नागुज़ीर समझता है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान अफगानिस्तान में क़याम अमन के लिए अपना सालिहाना किरदार अदा करता रहेगा। वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि अफगानिस्तान के मुस्तक़बिल का फ़ैसला अफ़गानों ने मिल बैठ कर खुद करना है। पाकिस्तान अफ़गानों की सरबराही में अफ़गानों को काबिल कबूल जामे मुज़ाकरात के ज़रिए अफ़गान मसले के सियासी हल की हिमायत जारी रखने के लिए पुरअज़्म है। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि पाकिस्तान समझता है कि अगर हमारे खित्ते ने मुआशी और इक़्तिसादी तौर पर आगे बढ़ना है तो इलाकाई रवाबित बहुत ज़रूरी हैं। ताशकंद से अपने वीडियो पैगाम में उन्होंने कहा कि ट्रांस अफ़गान रेलवे मंसूबा उज़्बेकिस्तान को बरास्त अफ़गानिस्तान पाकिस्तान से जोड़ेगा। उन्होंने कहा कि इस हवाले से उस पर क़यादत से हमारा तफसीली तबादला ख्याल हुआ, नक्शों का तबादला हुआ और हमने पूरे रूट का जायज़ा लिया। सिर्फ जो हमारी दिक्कत आड़े आ रही है वो है अफ़गानिस्तान की जो सूरत हाल है सिक्योरिटी की। अगर उसमें बेहतरी आती है तो पाकिस्तान उस रूट के लिए, उसकी मैपिंग के लिए, उसकी फिजिबिलिटी के लिए गुफ्त शुनीद में है वर्ल्ड बैंक के साथ भी, और मौके का मुलाहजा और रूट का मुलाहजा करने के लिए भी तैयार है। तो पाकिस्तान आगे बढ़ने के लिए तैयार है। पाकिस्तान समझता है कि हमने जो गवादर पोर्ट को डेवलप कर रहे हैं, हमारे जो सी पोर्ट्स हैं, चाहे पोर्ट कासिम हो, गवादर पोर्ट हो, वो लैंड लॉक्ड सेंट्रल एशिया के लिए, अफ़गानिस्तान के लिए एक जो कहते हैं ना एक रास्ता है, शॉर्टेस्ट पॉसिबल रूट है उनको समुंदर तक रसाई देने का। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात चौधरी फवाद हुसैन ने कहा है कि वज़ीर आज़म इमरान खान की अफ़गानिस्तान में अमन के लिए कोशिशें जारी हैं जो जल्द बराबर होंगी। इलाक़ाई रवाबित कॉन्फ्रेंस के हवाले से गुफ्तगू करते हुए वफाकी वज़ीर इत्तलात ने कहा कि इलाक़ाई रवाबित कॉन्फ्रेंस में 60 से ज़ायद ममालिक शिरकत कर रहे हैं।
انہوں نے کہا کہ گزشتہ روز ازبکستان کے صدر شوکت مرزیوف نے وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ ملاقات کے دوران تاشقند سے گوادر تک ٹرین سروس اور کراچی سے تاشقند تک ٹرک کی نقل و حمل کا نظام قائم کرنے کی خواہش ظاہر کی ہے، جو علاقائی روابط کے فروغ کا اظہار ہے۔ انہوں نے بتایا کہ وزیر اعظم عمران خان اور افغانستان کے صدر اشرف غنی کی ملاقات بھی متوقع ہے، جس میں اہم معاملات زیر بحث آئیں گے۔ ہماری کوشش ہے کہ افغانستان میں امن قائم ہو تاکہ علاقائی روابط بہتر ہو سکیں۔ چودھری فواد حسین نے کہا کہ افغانستان میں امن سے ہم وسط ایشیا سے منسلک ہو جاتے ہیں۔ انہوں نے یقین کا اظہار کیا کہ افغانستان میں امن کے لیے کوششیں جلد بارآور ہوں گی۔ وفاقی وزیر بحری امور علی حیدر زیدی نے کہا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کے ازبکستان کے دوروں سے دونوں ممالک کے تعلقات مزید مستحکم ہوں گے۔ پی ٹی وی نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان اور ازبک صدر شوکت مرزیوف نے ایشیا کو بحیرہ عرب سے افغانستان اور پاکستانی بندرگاہوں کراچی، گوادر اور بن قاسم کے راستے ترمز، مزار شریف، کابل، پشاور ریلوے منصوبے کے لیے اپنی حمایت کا اعادہ کیا ہے۔ اپرچونٹیز پاکستان کے لیے بہت ہیں، اپنی ٹریڈ بڑھانے کے لیے اسپیشلی افریقہ یا مڈل ایسٹ، ان کو چاہیے سمندر ڈاک، وہ ہمارے ساتھ ان کی بڑی اچھی بات چیت ہوئی ہے، اور اب انہوں نے بنانی ہے ایک ریلوے جو مزار شریف تک آ گئی ہے۔ مزار شریف سے وہ لے آئیں گے پشاور تک، اور پشاور سے ہماری ٹرین پہ چڑھ جائیں گے۔ سو دیرفور وہ بڑا زبردست ایک پاکستان کے لیے ایکسیس ہو جائے گا، پورے جو یہ مارکیٹ ہے سینٹرل ایشین ریپبلک کی، اور ان کو ایکسیس مل جائے گا پورٹس پہ۔ سو یہ ون ون ہے، پلس اور بڑی چیزیں ایگریکلچر کی، ٹیکسٹائل کی، دیر از اے لاٹ آف ڈیولپمنٹ اپرچونیٹیز۔ قومی سلامتی کے مشیر معید یوسف نے کہا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کا دورہ انتہائی کامیاب رہا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان علاقائی روابط کے حوالے سے ہونے والی کانفرنس میں تجارتی راہداری کے ذریعے علاقائی روابط کے فروغ کی اہمیت پر زور دیں گے۔ معید یوسف نے کہا کہ پاکستان جیو اسٹریٹجک سے جیو اکنامک سوچ کی جانب بڑھ رہا ہے۔ ازبک قیادت پاکستان کی اس پالیسی سے متفق ہے۔ پاکستان بار بار یہ بات کر رہا ہے، اب حکومت آپ سن رہے ہیں کہ ہم جیو اسٹریٹجک تھنکنگ سے جیو اکنامک تھنکنگ پہ جا رہے ہیں۔ جیو اسٹریٹجی اپنی جگہ قائم رہے گی، لیکن جیو اکنامک تھنکنگ جو ہے اس کا سب سے بڑا پہلو کیا ہے؟ وہ ہے کنیکٹیوٹی، راہداری پاکستان کے ذریعے۔ تو سینٹرل ایشیا کے لیے سب سے مفید روٹ جو ہے عربین سی تک، اس کے بعد آگے دنیا تک، وہ پاکستان اور گوادر پورٹ، کراچی پورٹ کے ذریعے۔ تو اس پہ وزیر اعظم اپنے خطاب بھی کریں گے۔ ملاقاتوں میں بھی یہ بات ہوئی، اور میرا خیال ہے کہ یہ پاکستان ازبکستان کے ریلیشن شپ کا ایک نیا چیپٹر ہے۔ ازبک صدر نے وزیر اعظم پاکستان کا استقبال کیا، اور بہت جو میٹنگز تھیں بہت ہی زیادہ مفید رہیں۔ میں یہ بھی بالکل کہہ دوں کہ انہوں نے ایک ریڈ کارپٹ سے بھی زیادہ ٹریٹمنٹ پرائم منسٹر کو اور ڈیلیگیشن کو دی ہے، اور بالکل واضح ہے ان کا انٹرسٹ پاکستان میں۔ جو ہم بات کرتے ہیں راہداری کی، کنیکٹیوٹی کی، وہ ہم سے بھی زیادہ کر رہے ہیں۔ جس طرح انہوں نے پاکستان کی بزنس کمیونٹی کو یہاں پہ ٹریٹ کیا ہے۔ قومی سلامتی کے مشیر معید یوسف نے کہا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے افغان صدر اشرف غنی کی ملاقات کی درخواست قبول کر لی ہے۔ پاکستان کا واضح موقف ہے کہ افغانستان میں امن سیاسی عمل کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ معید یوسف نے کہا کہ منفی بیانات سے امن کے لیے کی جانے والی کوششوں کو نقصان پہنچتا ہے۔ افغان صدر ہوں گے، ازبک صدر بولیں گے، پاکستانی وزیر اعظم بولیں گے، تو وہ تو پینل ہوگا کانفرنس پہ، یہ تینوں ہیڈز آف اسٹیٹ یا گورنمنٹ موجود ہیں۔ پاکستان کا موقف بالکل واضح ہے۔ افغانستان میں بھی امن کی جو بات ہے اس پہ، امن پہ ہم کوشاں ہیں، بار بار بات کر رہے ہیں کہ راہداری کے لیے ظاہری بات ہے امن کیوں چاہیے افغانستان میں۔ اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ وہ جیو اکنامک ویژن، کنیکٹیوٹی کی ویژن اس کے بغیر پوری نہیں ہو سکتی۔ اور وزیر اعظم نے تو ان کی جو ریکویسٹ تھی ملاقات کی اشرف غنی صاحب کی، وہ بھی قبول کر لی ہے، اور اس ملاقات میں بھی یہی بات باور کرائیں گے کہ یہ تو سب آپ کے لیے کیا جا رہا ہے۔ ہم کوشش کر رہے ہیں افغانستان میں امن آئے، اور ساروں کو مل کے آگے چلنا ہے، تاکہ کوئی سیاسی مفاہمت ہو افغانستان میں، نہ کہ نکتہ چینی اور جو بدقسمتی سے بڑی منفی کئی دفعہ سٹیٹمنٹس آ جاتی ہیں، تو اس سے گریز کر کے آگے چلنے کی بات ہے۔ ناظرین، قومی اسمبلی کا اجلاس ڈپٹی اسپیکر قاسم خان سوری کی زیر صدارت پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد میں جاری ہے، اور اجلاس کے آغاز میں سابق صدر ممنون حسین اور پسنی میں دہشت گردی کے واقعے میں شہید ہونے والے پاک فوج کے جوانوں کے لیے فاتحہ خوانی کی گئی۔ ایوان کی کارروائی کی تفصیل جاننے کے لیے ہم نے اپنے نمائندے رانا افتخار احمد سے رابطہ کیا ہے۔ افتخار، بتائیے گا قومی اسمبلی کا اجلاس جاری ہے، اب تک کی کارروائی کے حوالے سے ہمارے ناظرین کو آگاہ کیجیے گا۔
ڈپٹی اسپیکر قاسم خان سوری کی صدارت میں قومی اسمبلی کا اجلاس جاری ہے. آج دو اہم قانون پاس ہوئے ہیں جو قانون سازی ہوئی ہے. اس حوالے سے ملک میں ٹیکنالوجی کی ترقی کی رفتار کو بڑھانے کے لیے سائنس اور ٹیکنالوجیکل ایکو سسٹم کے فروغ کو یقینی بنانے کا جو بل ہے خصوصی ٹیکنالوجی زون اتھارٹی بل 2020 یہ منظور کیا گیا ہے. یہ وفاقی وزیر حماد اظہر نے پیش کیا تھا. اس کے علاوہ ڈاکٹر شیریں مزاری جو انسانی حقوق کی وزیر ہیں انہوں نے دارالحکومت اسلام آباد کی علاقائی حدود میں رہائش پذیر بزرگ شہریوں کی بہبود آرام وقار کے اہتمام کا بل پیش کیا تھا. اسلام آباد کی علاقائی حدود میں بزرگ شہریوں کا جو بل تھا اس کو بھی منظور کر لیا گیا ہے. اس کے علاوہ وقفہ سوالات بھی ہوا ہے اور توجہ نوٹس بھی ہوا ہے. توجہ نوٹس کے جواب میں جو پارلیمنٹ سیکرٹری داخلہ ہیں انہوں نے بتایا کہ سندھ خصوصاً کراچی میں جو جعلی شناختی کارڈ بننے کا معاملہ سامنے آیا ہے اس حوالے سے انہوں نے بتایا کہ ہمیں ایسی رپورٹس ملی تھی کہ 39 افراد اس معاملے میں ملوث ہیں جس پر ایف آئی اے سے انکوائری کرائی گئی, جس کے بعد 39 جو نادا کے افسران اور اہلکار ہیں ان کو معطل کر دیا گیا ہے اور جن میں سے 10 افراد کے خلاف ایف آئی آر درج کر لی گئی ہے اور جن میں سے 5 کو گرفتار بھی کر لی ہے. انہوں نے کہا کہ مزید انکوائری اس حوالے سے جاری ہے. اس کے علاوہ جو وقفہ سوالات تھا اس میں جو پارلیمانی سیکرٹری عالیہ حمزہ ہیں انہوں نے بتایا تھا کہ جو گردشی قرضوں کا معاملہ ہے یہ مالی سال 2007-8 میں شروع ہوا تھا. گردشی جو قرضے ہیں ان کے بڑھنے کی وجہ ہے وہ اسٹرکچرل اور آپریشنل ایشو ہیں جس کی وجہ سے بڑھ رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ حکومت جو گردشی قرضوں میں کمی کے لیے ادائیگیاں کر رہی ہے. اس کے علاوہ جو بجلی کے شعبے ترسیل اور تقسیم کا نظام ہے اس کو بہتر بنانے کے ساتھ ساتھ آپریشنل معاملات کو بھی بہتر کیا جا رہا ہے. انہوں نے کہا کہ الیکٹرک کے معاملے کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ اس کے ساتھ نیا معاہدہ کیا جا رہا ہے تاکہ کراچی کے شہریوں کو جو بہتر سہولت مہیا. انہوں نے کہا کہ کراچی کو جو کہ الیکٹرک ہے اس کو 1000 میگا واٹ اضافی بجلی فراہم کی جا رہی ہے تاکہ کراچی کے شہریوں کو بجلی کی بلا تعطل فراہمی ممکن ہو سکے. جی بہت شکریہ رانا افتخار احمد, آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. آپ نے بتایا کہ 2 اہم قانون آج پاس ہوئے ہیں. اس کے علاوہ وقفہ سوالات ہوا, توجہ دلاؤ نوٹس بھی ہوا ہے اور گردشی قرضوں کے حوالے سے بھی آج کی کارروائی میں بات چیت ہوئی ہے. ناظرین آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ چیئرمین صادق سنجرانی کی صدارت میں سینٹ کا اجلاس پارلیمنٹ ہاؤس میں جاری ہے. اجلاس میں وقفہ سوالات کے دوران پارلیمانی امور کے وزیر مملکت علی محمد خان نے کہا کہ دھابیجی ہماری حکومت کا منصوبہ ہے, اس سے صنعتی زون کو 5 میگا واٹ بجلی اور 135 MMCF ڈی گیس فراہم کی جائے گی. ایوان بالا میں باہمی قانونی معاونت ترمیمی بل 2021 بجلی کی پیداوار ترسیل اور تقسیم کا ترمیمی بل 2021 اور فیڈرل میڈیکل ٹیچنگ انسٹیٹیوٹ بل منظور کر لیا گیا ہے. اسی حوالے سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں چیئرمین صادق سنجرانی کی صدارت میں سینٹ کا اجلاس پارلیمنٹ ہاؤس میں اس وقت جاری ہے اور اجلاس میں وقفہ سوالات کے دوران پارلیمانی امور کے وزیر مملکت علی محمد خان نے کہا کہ دھابیجی ہماری حکومت کا منصوبہ ہے, اس سے صنعتی زون کو 5 میگا واٹ بجلی اور 135 MMCF ڈی گیس فراہم کی جائے گی. اس حوالے سے انہوں نے بات کی. اور ناظرین ایوان بالا میں باہمی قانونی معاونت ترمیمی بل 2021 بجلی کی پیداوار ترسیل اور تقسیم کا ترمیمی بل 2021 اور فیڈرل میڈیکل ٹیچنگ انسٹیٹیوٹ بل بھی منظور کر لیا گیا ہے. سینٹ اجلاس کا احوال آپ تک پہنچا رہے ہیں اور واضح رہے کہ چیئرمین صادق سنجرانی کی صدارت میں سینٹ کا اجلاس اس وقت جاری ہے اور اراکین اپنے مقررہ وقت پر اظہار خیال کر رہے ہیں. اجلاس کی کارروائی کی تفصیل جانتے ہیں اپنے نمائندے نمود مسلم سے. نمود بتائیے گا سینٹ اجلاس کا احوال. جی آج کا اجلاس خاصا اہم رہا سینٹ کا کیونکہ آج 5 جو بل ہیں وہ منظور کیے گئے ہیں جن میں 2 بل ایسے تھے جن کو ضمنی ایجنڈے کے تحت ایوان میں پیش کیے گئے کیونکہ اپوزیشن نے اس کا احتجاج بھی کیا, لیکن جو اس کی جو کاؤنٹنگ تھی جب اس کی ووٹنگ کروائی گئی تو اس میں 39 ارکان نے اس کے حق میں ووٹ دیے جبکہ 35 ارکان نے مخالفت میں ووٹ آئے. آج جو بل منظور ہوئے ہیں اس میں نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ ری آرگنائزیشن بل 2021 اور فیڈرل میڈیکل ٹیچنگ انسٹیٹیوٹ بل 2021 جو ہے یہ ضمنی ایجنڈے کے تحت آئے ہیں, جبکہ اراکین پارلیمنٹ کی تنخواہیں اور الاؤنسز ایکٹ جو 1974 کا جو قانون ہے اس میں مزید ترمیم کا بل بھی آج ایوان میں پیش کیا گیا ہے جسے منظور کیا گیا ہے. انہوں نے یہ کہا کہ یہ بل جو ہے پروسیجرل بل ہے, اس میں کوئی بھی بجٹ کے حوالے سے یا پیسے میں اضافے کا بل نہیں ہے. جبکہ اس کے ساتھ ساتھ آج ایوان میں جو خاص طور پر باہمی قانونی معاونت جو فوجداری معاملات کا ایکٹ 2020 ہے یہ بھی ایوان میں پیش کیا گیا جسے اعظم خان سواتی نے پیش کیا اور یہ بھی منظور کر لیا گیا ہے. جبکہ حماد اظہر نے
بجلی کی پیداوار تفصیل اور تقسیم کا جو سرکار کا جو ایکٹ ہے 1997 کا، اس میں مزید ترمیم کا بل ایوان میں پیش کر سے منظور کر نمود دیا مسلم بہت شکریہ، آپ کا بتا رہے تھے کہ آج سینٹ میں 5 اہم بل منظور کیے گئے ہیں۔ وفاقی وزیر خسرو بختیار میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں، آئیے آپ کو لیے چلتے ہیں۔ Distinguished delegates and colleagues, in order to propose a way forward for this platform to become the bedrock for enhancing industrial cooperation among SCO member states, I would like to propose that firstly, we should task the consortium of SCO economic and analytical think tanks to launch a study for finding industrial complementarities and synergies among SCO member states. Secondly, to establish an SCO development bank to fund for provision of financial base for industrial cooperation on the same footings as international financial cooperation IFC. Thirdly, to energize SCO Business Council for greater integration of the businesses and industries of SCO region. And lastly, to find collaborative arrangements between these forums and proposed energy ministers meeting for improving connectivity and provision of sound raw material base. On these 4 suggestions, let me conclude with a vote of thanks and to the government of Tajikistan for proposing this new platform, and I'm very optimistic that this platform will truly be a major vehicle in improving socio-economic development in the region. I thank you all. وفاقی وزیر صنعت و پیداوار مخدوم خسرو بختیار میڈیا سے بات کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کی جانب سے پیداوار کے حوالے سے شعبوں کی صلاحیت بڑھانے میں اضافہ کیا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ حکومت کی جانب سے متعدد اقدامات کیے گئے ہیں۔ وفاقی وزیر صنعت و پیداوار مخدوم خسرو بختیار تقریب سے خطاب کر رہے تھے اسلام آباد میں۔ آگے بڑھیں گے، خبر آپ تک پہنچائیں کہ سپیس پر عمل درآمد میں کمی کے باعث پاکستان میں کورونا کے کیسز میں بتدریج اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے اور گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک میں مثبت کیسز کی شرح بڑھ کر 6.17% پر پہنچ گئی ہے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں کورونا کے 37,690 ٹیسٹ کیے گئے، 2,327 کیسز رپورٹ ہوئے جبکہ 31 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ ناظرین، خنجراب میں پاک چین سرحد کو تجارت کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ کورونا سے بچاؤ کے احتیاطی تدابیر سے بچاؤ کے لیے اقدامات پر عمل درآمد کرتے ہوئے سرحد تجارت کے لیے کھول دی گئی ہے۔ ناظرین، کھیل میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے اور سب سے پہلے بات کرتے ہیں کرکٹ کی۔ ون ڈے سیریز میں ناکامی کے بعد اب پاکستانی ٹیم کا T20 سیریز میں امتحان شروع ہو رہا ہے۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان 3 میچز کی T20 سیریز کا پہلا میچ آج نوٹنگم میں ہوگا۔ میچ رات 10:30 بجے شروع ہوگا اور PTV سپورٹس پر براہ راست دکھایا جائے گا۔ دونوں ٹیموں کے درمیان اب تک 18 T20 میچز کھیلے جا چکے ہیں، جن میں سے پاکستان نے 5 اور انگلینڈ نے 11 میچز میں کامیابی حاصل کی۔ ایک میچ ٹائی ہوا اور ایک میچ بے نتیجہ رہا۔ نوٹنگم کے ٹرینٹ برج میں دونوں ٹیمیں پہلی بار T20 میچ کھیلیں گی۔ ICC T20 رینکنگ میں انگلینڈ پہلے اور پاکستان چوتھے نمبر پر موجود ہے۔ سیریز کا دوسرا میچ 18 جولائی جبکہ تیسرا اور آخری T20 میچ 20 جولائی کو کھیلا جائے گا۔ پنجاب حکومت کا مرحوم اولمپئن نوید عالم کو خراج عقیدت۔ شیخوپورہ ہاکی اسٹیڈیم اور شیخوپورہ کے ایک معروف چوک میں نوید عالم کا مجسمہ نصب کر کے ان کے نام سے منسوب کیا جائے گا۔ تفصیل جانتے ہیں محمد اسلام غازی سے۔
हॉकी के वर्ल्ड चैंपियन खिलाड़ी ओलंपियन नवीद आलम की वफात पर शोबा खेल समेत सियासी समाजी शख्सियात की तरफ से तज़ियत का सिलसिला जारी है। वज़ीर आला पंजाब की ख़ुसूसी हिदायत पर सूबाई वज़ीर मियां खालिद महमूद और डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा मोहम्मद असगर जोया नवीद आलम की रहायशगाह पर गए और उनके अहले खाना से दिली हमदर्दी का इज़हार किया और मरहूम के साले सवाब के लिए फातिहा खानी की। इस मौका पर उन्होंने हॉकी के मैदान में पाकिस्तान के लिए नवीद आलम की खिदमात को खराज तहसीन पेश किया और शेखुपुरा हॉकी स्टेडियम को उनके नाम से मंसूब करने का ऐलान किया। स्टेडियम है जो जहाँ इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की वो तमाम चीज़ें मौजूद हैं, उसको नवीद आलम साहब के नाम के साथ जो है वो मंसूब किया जाए। पंजाब हुकूमत की तरफ से जिले इंतजामिया के अफसरान नवीद आलम की कब्र पर भी गए और वज़ीर आला पंजाब की जानब से फूलों की चादर चढ़ाई और फातिहा खानी की। मोहम्मद इस्लाम गाजी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, शेखुपुरा। नाज़रीन, टोक्यो ओलंपिक्स 2020 में शिरकत के लिए पाकिस्तान का 22 रुकनी दस्ता आज जापान रवाना हो रहा है। कौमी दस्ते में 10 खिलाड़ियों समेत कोचेस और ऑफिशियल शामिल हैं। कौमी एथलीट अरशद नदीम जैवलिन थ्रो, माहूर शहजाद बैडमिंटन, नजमा परवीन 200 मीटर रेस, शाह हुसैन शाह जूडो, जबकि शूटिंग में गुलफाम जोसफ, मोहम्मद खलील अख्तर और गुलाम मुस्तफ़ा बशीर हिस्सा लेंगे। तैराकी में सैयद मोहम्मद हसीब और बिस्मा खान, जबकि वेट लिफ्टिंग में तलहा तालिब शिरकत करेंगे। टोक्यो ओलंपिक्स 23 जुलाई से 8 अगस्त तक होंगे। ओलंपिक्स मशल का टोक्यो में 15 रोज़ा सफ़र जारी है। जापानी दारुल हुकूमत ओलंपिक मशल के सफ़र की आखिरी मंजिल है। आलमी वबा कोरोना वायरस की वजह से जहां इब्तदाई 6 दिन मशल बरादर अफराद छोटी तकारीब तक महदूद रहे, वहीं 7वें दिन रिले को सड़क पर आने की इजाज़त दी गई। मशल बरादरों ने फिलिपाइन सी के साथ टोक्यो आइलैंड पर दौड़ लगाई। खेलों का आगाज़ 23 जुलाई से होना शेड्यूल है, तहम शायकीन गेम्स को स्टेडियम्स में नहीं देख सकेंगे और ना ही दौड़ के मुकाबलों के दौरान सड़कों पर आ सकेंगे। और अब बात करते हैं साइकिलिंग की, तो दिफाई चैंपियन सिल्वेनिया के तादे पोगाचर की टूर दी फ्रांस साइकिल रेस में लगातार दूसरी स्टेज फतह, 18वां मरहला भी अपने नाम कर लिया। 21 मराहिल पर मुश्तमिल इवेंट का 18वां मरहला 129.7 किलोमीटर पर मुहित था। पोगाचर ने मुकर्ररा फासिला 3 घंटे 33 मिनट और 45 सेकंड में तय करके इवेंट में तीसरी कामयाबी समेटी। डेनमार्क के योनस वेंगेगार्ड 2 सेकंड के फर्क से दूसरे, जबकि एक्वाडोर के रिचर्ड कैरापास तीसरे नंबर पर रहे। इस फतह के बाद तादे पोगाचर अपनी मजमूई बरतरी में मजीद इजाफा करने में कामयाब रहे। पोगाचर को अपने नज़दीकी हरीफ डेनमार्क के योनस पर 5 मिनट 45 सेकंड की सबकत हासिल हो चुकी है। और अब बात हो जाए टेनिस की, तो स्पेन के पाब्लो करीनो बूस्टा हैम्बर्ग यूरोपियन ओपन टेनिस टूर्नामेंट के क्वार्टर फाइनल में पहुंच गए हैं। जर्मनी के शहर हैम्बर्ग में खेले जा रहे इवेंट के राउंड ऑफ 16 में स्पेनिश टेनिस प्लेयर कैरिनो बूस्टा ने हम वतन कार्लोस टैबर्नर को स्ट्रेट सेट्स में हरा दिया। कैरिनो बूस्टा ने टैबर्नर को 7-6 और 6-3 से मात देकर क्वार्टर फाइनल का टिकट हासिल किया, जहां पर उनका मुकाबला सर्बिया के दुसान लाजोविच से होगा। अमेरिका के ओलंपिक जिमनास्ट खेलों में शिरकत के लिए टोक्यो पहुंच गए हैं। अमेरिकी जिमनास्ट में उनकी स्टार जिमनास्ट सिमोन हाइल्स भी शामिल हैं। ओलंपिक खेलों के कामयाब इनेकाद के लिए कोरोना से बचाव के सख्त हिफाजती इकदाम किए गए हैं। ओलंपिक्स में शिरकत करने वाली खिलाड़ियों को टोक्यो रवानगी से 4 दिन कबल कोरोना टेस्ट करवाने का पाबंद किया गया है, जबकि जापान आमद पर हवाई अड्डे पर एक बार फिर उनका कोविड-19 टेस्ट किया जाएगा, जिसके बाद 3 दिन के करंतना के दौरान भी रोजाना की बुनियाद पर उनके कोरोना टेस्ट किए जाएंगे। खेलों के लिए कायम किए गए ओलंपिक विलेज में क़याम के दौरान भी मास्क की पाबंदी के साथ साथ एथलीट्स को कॉम्प्लेक्स छोड़ने की इजाजत नहीं होगी। इसी के साथ ही खेल की खबरें मुकम्मल हुई। अब आपको लिए चलते हैं वापस मेन डेस्क की जानिब। बहुत शुक्रिया समी, और इसी के साथ ही बुलेटिन अपने इख्तिताम को पहुंचा। सदफ अली खान और अली जन्नत को न्यूज़ टीम के हमरा इजाज़त दीजिएगा। कुछ देर बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ।